دا جامع عثمانیه پېښور مکتبه ده، مختلف کتابونه دي پکې. دا بس دغه یو دغه څه دي ضرور دي और नीचे जो मुरी सब था ना वो इसका मसूल है. वो कह रहे कि हम ऊपर जाते हैं, हमने कहा कि नहीं बराबर उनका सही किया. अगर मैं एक घड़ी वेट कर अपने दिन में तफक्को हासिल पसंद है कि शाम से पूरी रात इबादत में गुजारो. तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कौल है मतलब دا چې غون د شپه په عبادت کې تیرول نه د سر یو مسله یاد کی او یو ساعت چې مطلب دین مسله یاد کوم کنه غون شپې عبادت نه بهتره ده. اوایله حدیث